डॉक्टर के बंद क्लिनिक के बाहर लंबी कतार लगी थी। एक सरदार बार बार लाइन में घुसता, लोग उसको पकड़कर पीछे धकेल देते। सरदार, लगे रहो भाई, मैंने भी क्लिनिक नहीं खोलना। टीचर, तुम एक जंगल में हो और शेर आ जाए तो तुम क्या करोगे? पप्पू, मैं दरख्त पर चढ़ जाऊंगा। टीचर, और अगर शेर दरख्त पर चढ़ गया तो? पप्पू, तो मैं पानी में कूद जाऊंगा। टीचर, और अगर शेर पानी में आ गया तो? पप्पू गुस्से से, मिस, आप मेरी तरफ हैं या शेर की तरफ? दो बच्चे आपस में लड़ रहे थे। एक ने दूसरे को ताना दिया, तेरा बाप दर्जी है तो फिर भी फटी हुई शर्ट पहन के फिर रहा है। दूसरा बच्चा ताने का जवाब ताने में देते हुए बोला, शर्म तो तुझे भी आनी चाहिए, तेरा बाप डेंटिस्ट है फिर भी तेरा छोटा भाई बगैर दांतों के पैदा हुआ। बीवी को थप्पड़ मारकर शोहर बोला, आदमी उसी को मारता है जिससे प्यार करता है। बीवी ने 2 थप्पड़, 4 लातें, 10-12 डंडे मारे, मार मार के शोहर की हालत बुरी कर दी और बोली, आप क्या समझते हैं मैं आपसे प्यार नहीं करती? एक सरदार जी बड़ी परेशानी में बैठे थे। किसी ने पूछा, क्या हुआ सरदार जी? सरदार जी कहने लगे, यार मेरे सारे दोस्त मर ही जा रहे हैं लेकिन मैं नहीं जा सकता। उसने पूछा, क्यों सरदार जी? सरदार जी ने बताया, मरी वालों ने मुझ पर पाबंदी लगा दी है, मैं उनका किराए का घोड़ा दौड़ा कर लाहौर ले आया था। एक शख्स ने अखबार में इश्तिहार दिया कि मुझे एक मुलाजिम की तलाश है, तनख्वाह कोई नहीं, सिर्फ 2 वक्त का खाना दिया करूँगा। इश्तिहार एक नहायत गरीब शख्स ने पढ़ा और उस शख्स के घर चला गया और कहा कि मैं काम करने के लिए तैयार हूँ, बताएं काम क्या करना होगा? उस शख्स ने कहा, काम ज़्यादा मुश्किल नहीं, दिन में बस 2 शापों लेकर दाता दरबार जाना है और वहाँ से मेरे लिए और अपने लिए खाना लाना है। एक आदमी लेडीज़ वार्ड में एडमिट हो गया। नर्स, तुम्हें शर्म नहीं आती? आदमी, शर्म कैसी, मैं तो पैदा भी लेडीज़ वार्ड में हुआ था। एक मिरासी बुझा हुआ सिगरेट पी रहा था। आदमी, क्या कर रहे हो? मिरासी, सिगरेट पी रहा हूँ। आदमी, ये तो बुझा हुआ है। मिरासी बोला, मौला खुश रखे, साइलेंट ते लाया होया है। बीवी, जाना आपने शादी के पहले साल ईद पर मुझे लोहे का बेड बनवा कर दिया था, इस बार क्या इरादा है? शोहर, इस साल उसमें करंट छोड़ने का इरादा है। लड़कियां पराडो वाले से लिफ्ट मांगे तो वो ब्रेक लगा लेता है। मैंने कल खोती रेडी वाले को हाथ दिया तो आगे से कहता है, परा हो जा, थल्ले आ नहीं। डॉक्टर मरीज से, तुम्हें पता है सिगरेट नोशी स्लो पॉइजन है, यह आहिस्ता आहिस्ता इंसान को ख़त्म कर देती है। मरीज, डॉक्टर साहब मुझे कौन सी मरने की जल्दी है? दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो बस आपने लाइक का बटन दबा देना है। एक पठान का बाजू टूट गया तो पठान डॉक्टर के पास गया। डॉक्टर ने पूछा, बाजू कैसे टूटा? पठान बोला, मैं दरख्त से गिरा हूँ। डॉक्टर ने पठान को कीड़े मार दवाई दे दी। पठान बोला, डॉक्टर साहब मेरा बाजू टूटा है और आपने कीड़े मारने वाली दवाई दे दी है। डॉक्टर बोला, हाँ साहब, तो कीड़ा सी ते दरख्त से चढ़िया सी ना। एक पठान अस्पताल गया तो उसे बहुत मार पड़ी। पठान नर्स से बोला, सारा साल सफ़ेद जोड़ा पहनती हो, आज काला जोड़ा पा, साड़ी फरमाइश थी। एक पेंडू शहर के शॉपिंग मॉल में गया तो पेंडू के सामने से एक आदमी गुजरा जिसकी पैंट की पिछली जेब में मोबाइल था जो कि रिंगिंग कर रहा था। पेंडू ने रिंगिंग सुनी तो बोला, काश में भी शहरी होता और मेरी पैंट पीछे से टू टू करती। एक सरदार बाथरूम गया, उस बाथरूम में शीशा लगा था। सरदार शीशे में अपने आप को देखकर कहने लगा, पहले तुसी कर लो फिर मैं कर लाऊंगा। एक देसी साहब किसी काम से अपने अंग्रेज दोस्त के साथ उसके घर गए। उन्हें ये देखकर बहुत अच्छा लगा कि उनके दोस्त घर में दाखिल होते ही सबसे पहले अपनी बीवी को गले लगाकर मिलते हैं। फारग होकर जब ये अपने घर गए तो उन्होंने भी ये अच्छा काम आजमाना चाहा। जैसे ही उनकी बीवी ने दरवाज़ा खोला तो उन्होंने उसे गले लगा लिया। बीवी गश खाकर गिरने लगी और अपने रोने को बमुश्किल कंट्रोल करते हुए बोली, कौन फोत हो गया है?
ایک مولوی کی مشوقہ تھی، مولوی نے اسے رات 12 بجے ملنے کا کہا، لیکن وہ 12 بجے ملنے نہ آئی۔ مولوی کافی دیر اس کا انتظار کرتا رہا مگر وہ نہ آئی۔ مولوی سے صبر نہ ہوا تو اس نے مسجد کے لاؤڈ سپیکر میں اعلان کیا، ضروری اعلان سنیے، رات کے 12 بج چکے ہیں، مومنو اللہ سے ڈرو اور اپنے وعدے پورے کرو۔ پٹھان ڈاکٹر بن گیا تو مریض نے کہا، ڈاکٹر صاحب مجھے بھوک نہیں لگتی۔ پٹھان بولا، اس میں پریشانی والی کیا بات ہے، آپ اپنی روٹی مجھے دے جایا کرو۔ پٹھان اپنی گرل فرینڈ کو کاڑا لے کر جا رہا تھا، راستے میں پٹھان نے اپنی گرل فرینڈ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ دیا تو لڑکی بولی، خان صاحب آپ چاہیں تو اس سے بھی آگے جا سکتے ہیں۔ پٹھان اسے چیچا وطنی لے گیا۔ ایک پٹھان ڈرائیور اپنے دوست سے بولا کہ صبح 8 بجے 20 لڑکیاں میرا انتظار کرتی ہیں۔ دوست بولا، واہ جی واہ، آپ کا انتظار کیوں کرتی ہیں؟ پٹھان بولا، کیونکہ میں کالج کی بس چلاتا ہوں نا۔ ایک پٹھان ڈاکٹر بن گیا، ایک مریض آیا اور کہنے لگا، ڈاکٹر صاحب مجھے سردی بہت زیادہ لگتی ہے۔ پٹھان نے اسے 2 سویٹر لکھ دیے۔ پٹھان نے پہلی دفعہ 3 پیس پہنا تو بہت زیادہ جھک کر چل رہا تھا۔ ایک آدمی نے دیکھا تو خان صاحب نے کوٹ کا بٹن پینٹ کے ساتھ لگایا ہوا تھا۔ ایک پنجابی شراب پیتے ہوئے بہت زیادہ رو رہا تھا، دوست نے پوچھا، رو کیوں رہے ہو؟ پنجابی بولا، میں ایک لڑکی سے پیار کرتا تھا، اس نے میرے ساتھ بے وفائی کی ہے اور میں اسے اب بھولنا چاہتا ہوں لیکن مجھے اس کا نام یاد نہیں آ رہا۔ انگلینڈ کی ایک لڑکی کی شادی پاکستان میں ہو گئی، اس کی ساس نے بھینس کو چارہ ڈالنے کا کہا مگر اس کے منہ میں جگالی سے جاگ دیکھ کر بہو واپس آئی۔ ساس نے پوچھا، کیا ہوا بہو، ایسے ہی واپس آ گئی؟ بہو، بھینس ابھی برش کر رہی ہے ماں جی۔ ایک پٹھان نے ڈاکٹر کو گولی مار دی، لوگوں نے وجہ پوچھی تو پٹھان بولا، ہم اس سے اپنی بیوی کے لیے دوائی لینے آیا تو بے غیرت کا بچہ بولا، میں نے تمہاری بیوی کا بی پی دیکھنا ہے۔ سردار رو رہا تھا، دوست رو کیوں رہے ہو؟ سردار، میری مرغی مر گئی ہے۔ دوست، میرا دادا مرا تھا میں پھر بھی نہیں رویا اور تو مرغی مرنے پر رو رہا ہے۔ سردار، تیرا دادا کیڑا انڈے دینا سی۔ فیصل آباد میں ایک شخص فقیر کو 10 روپے دے کر بولا، نشہ نہ خریدنا بلکہ گھر کا راشن لینا۔ فقیر بولا، مولا ہوش رکھے، حج تے نہ چلا جاواں۔ ایک پٹھان اپنا بستر اٹھا کر جیو نیوز کے دفتر پہنچ گیا۔ جیو والوں نے پوچھا، کیوں آئے ہو؟ پٹھان بولا، مڑا وہ لڑکی کدھر ہے جو خبروں کے آخر میں کہتی ہے ہمارے ساتھ رہیے گا، میں اس کے ساتھ رہنے آیا ہوں۔ میری تعلیم خاک میں مل گئی جب پڑوسی نے مرنڈے کی انگریزی پوچھ لی۔ 7 ماہ بعد فیس بک پہ بات کرنے کے بعد آخرکار اس نے مجھے اپنے ہاتھ کی تصویر بھیجی، اس شرط کے ساتھ کہ میں دیکھ کر ڈیلیٹ کر دوں گا۔ میں نے دیکھ کر فیس بک ایپ ہی ڈیلیٹ کر دی۔